अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे मोस्ट वायरल नेक डिज़ाइन। नेक में डोरी लगाने का आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड है, तो हम भी आज इसी तरह से नेक डिज़ाइन रेडी करेंगे। तो सबसे पहले ये देखिए, मेरे पास दो कलर के फैब्रिक हैं। जिस कलर का प्रिंट है मेरी शर्ट में, तो मैंने दो कलर के उसी प्रिंट के मैंने दो प्लेन फैब्रिक लिए हैं, एक पिंक और एक ग्रीन। यहाँ पे ये देखिए, आप देख रहे हैं एक पिंक है और एक ग्रीन है। आपने भी सेम प्रिंट का इस तरह से प्लेन फैब्रिक ले लेना है। यहाँ पे ये देखें, यहाँ पे मैंने 2 पट्टियाँ ली हैं दोनों कलर की। इसकी जो चौड़ाई है वो 6 इंचेस है और इसकी लंबाई जो है वो 11.5 इंचेस है। दोनों पट्टियाँ जो है वो आपने एक ही साइज़ की लेनी है। इसके नीचे मैंने ज़ीरो की बुकरम जो है वो पेस्ट कर ली है अच्छी तरह से, जो एम्ब्रॉयडरी के लिए ज़्यादातर यूज़ की जाती है। यहाँ पे आपने ये देखिए, इस तरह से 1-1 इंच की आपने यहाँ पे इस तरह से पट्टियाँ कट करनी हैं। ये देखिए, इस तरह से तिरछी। एक-एक करके पहले आप इसको इस तरह से ड्रा कर लें 1 बाय 1, फिर आप इसके ऊपर इसकी कटिंग कर दें। कटिंग करने के बाद अब आपने एक ग्रीन पट्टी और एक पिंक पट्टी को इस तरह से आपने जोड़ते जाना है। यानी कि एक ग्रीन पट्टी होगी और एक पिंक पट्टी होगी। इन पट्टियों को आपने आपस में जोड़ लेना है इस तरह से। तमाम पट्टियों को आपस में जोड़ने के बाद अब ये जो सेंटर की सिलाई है, इसको आपने इस तरह से खोल के अच्छी तरह से प्रेस करना है। यहाँ पे ये देखें, दोनों सिलाइयों को आपने इस तरह से, ये देखें, सेंटर से इस तरह से खोल के अच्छी तरह से आपने सारी सिलाइयों को आपने खोल लेना है, ताकि आपकी जो पट्टी है वो फिनिशिंग के साथ बने इस तरह से। अब इसकी हमने एक पट्टी बनानी है। यहाँ पे आपने ये देखिए, साइडों से आपने एक्स्ट्रा जो पट्टियाँ हैं वो कट कर देनी है सफाई के साथ इस तरह से। अब 2 इंचेस की यहाँ पे आपने एक पट्टी कट कर लेनी है, फिर आपने इसको दोनों साइडों से फोल्ड कर लेना है। इस तरह से आपकी 2 कलर की जो है वो पट्टी रेडी हो जाएगी। अब नेक की हमने कटिंग करनी है। बुकरम को आपने इस तरह से डबल फोल्ड कर लेना है, ऊपर से आपने इस तरह से इसकी सीधी लाइन ड्रा कर लेनी है। अब यहाँ पे नेक की जो चौड़ाई है वो मैं ले रही हूँ 4 इंचेस तक। आप अपने हिसाब से जितनी आप पहनना पसंद करते हैं उतनी रख सकते हैं, लेकिन आप 4 इंचेस ही रखें क्योंकि ये बोट स्टाइल में अच्छा लगता है। अब इसकी लंबाई जो है वो 4.5 इंचेस दे रही हूँ, क्योंकि नीचे हमने कट भी रखना है। इन दोनों निशानों को मिला के आपने एक राउंड नेक की शेप दे देनी है प्यारी सी। या मज़ीद अगर आप इसको में डीप रखना चाहते हैं, आप रख सकते हैं। यानी 4 से 4.5 से आप 5 इंचेस तक भी रख सकते हैं। अब यहाँ पे हमने जो कट रखना है, एक वी कट रखना है। यहाँ पे इसकी जो चौड़ाई है वो मैं 1 इंचेस ले रही हूँ। कट हमने एक साइड पे रखना है, एक साइड पे हमारी जो है वो डोरी लगेगी। अब 3 इंचेस इसकी लंबाई रखनी है यहाँ पे इस कट की। इस तरह से यहाँ पे आपने एक वी शेप बना लेनी है। अब बुकरम को आपने इस तरह से खोल लेना है, क्योंकि हमने दोनों साइडों से एक जैसा नेक नहीं बनाना। अब सेम इसी तरह से आपने ट्रेसिंग व्हील से दूसरी साइड पे भी यहाँ पे इस तरह से नेक को ड्रा कर लेना है, ताकि आपका जो दोनों साइडों से नेक, जो राउंड नेक है वो इक्वल बने। जो आपने ट्रेस किया था उसके ऊपर ऊपर आपने इस तरह से नेक जो है वो ड्रा कर लेना है। ये ट्रेसिंग व्हील, इसका मैं पहले भी आपको वीडियो में बता चुकी हूँ। इससे आप जितनी भी लेयर में निशान लगाना चाहते हैं आप लगा सकते हैं। फिटिंग का निशान लगाना हो आप लगा सकते हैं। ये आपको इजीली, जहाँ से आप नल की बटन का सामान लेते हैं वहाँ से इजीली आपको 100 रुपए का मिल जाएगा। अब साइड से इस तरह से यहाँ पे आपने इसकी इस तरह से शेप बनानी है। यहाँ पे ये देखिए, आपको नज़र आ रही होगी। सेम इसी तरह से आपने इसकी जो है वो एक साइड से शेप बनानी है। यानी एक साइड आपकी बिल्कुल सीधी होनी चाहिए और एक साइड पे इस तरह से आपने यहाँ पे इसकी शेप बनानी है, यहाँ कट तक। अब ये देखिए, इस तरह से हमारी जो मार्किंग है वो हो गई है। अब साइडों से भी आपने 1 इंच का मार्जिन छोड़ते हुए इस तरह से मार्किंग करनी है, जहाँ से हमने कटिंग करनी होती है। अब अंदर वाली साइड से पहले आपने बुकरम को डबल करके पहले राउंड नेक की इस तरह से कटिंग करनी है, फिर नीचे जो आपका कट है उसको आपने खोल के कटिंग करनी है। यहाँ पे ये देखें, पहले आपने इस तरह से सीधी साइड से कटिंग करनी है, फिर आपने साइड से जो आपने शेप ड्रा की हुई थी इसकी कटिंग डाल लेनी है इस तरह से। यहाँ पे आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें, आपके नेक की यही से शेप आनी चाहिए। अब नेक को मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक के ऊपर अच्छी तरह से पेस्ट करके साइडों से मैंने फोल्ड कर लिया, जैसे हम नॉर्मली नेक को पेस्ट करते हैं। फिर आपने शर्ट के बिल्कुल सेंटर में रखते हुए इसको अच्छी तरह से स्टिच कर लेना है। अगर आप बिगिनर्स हैं तो पहले आप सेंटर से इसको अच्छी तरह से पिन अप कर लें या गम स्टिक की मदद से इसको पेस्ट कर लें, ताकि आपका जो नेक है वो बिल्कुल सेंटर में लगे। सिलाई लगाने के बाद आपने अंदर से थोड़ा सा मार्जिन छोड़ते हुए एक्स्ट्रा जो कपड़ा है वो कट कर देना है। फिर आपने जहाँ जहाँ गोलाई है वहाँ पे आपने छोटे छोटे बारीक बारीक कट लगाने हैं, ताकि जब आप इसको टर्न करें ये अच्छी तरह से फिनिशिंग के साथ अपनी जगह पे बैठ सके। अब 2 कलर की जो पट्टी आपने रेडी की हुई थी, इसको हमने यहाँ पे जो आपने वी कट एक साइड पे बनाया हुआ था उस वहाँ पे आप रख के अच्छी तरह से प्रेस की मदद से आपने इसको सेट कर लेना है। पट्टी हमारी उरेब है, आप इसको जहाँ मर्जी टर्न करना चाहें ये हो जाएगी। जहाँ तक आपका कट खत्म हो रहा है वहाँ तक आपने गम स्टिक की मदद से इसको अच्छी तरह से यहाँ पे पेस्ट कर लेना है।
اب جو ڈوری ہم نے ریڈی کی ہوئی ہے، اس طرح سے آپ نے جو نیک کا کٹنگ کیا ہوا تھا اس کے آپ نے بالکل ساتھ رکھتے ہوئے یہاں پہ یہ دیکھیے اس طرح سے سیٹ کرتے ہوئے جہاں سے آپ کی جو ڈوری جو ہے وہ ٹرن ہو رہی ہے، اس طرح سے یہاں پہ آپ نے نشان لگا لینا ہے، یہاں پہ آپ کی جو پلیکٹ ہے وہ ختم ہو رہی ہے، اس طرح سے نیچے سے جو ایکسٹرا جو پلیکٹ ہے وہ آپ نے کٹ کر دینی ہے، پھر جب ہم اس کو ڈوری لگائیں گے تو یہ نیچے والا جو پارٹ ہے یہ کور ہو جائے گا اس طرح سے، یہ دیکھیں یہاں تک آپ کی جو ڈوری ہے وہ ٹرن ہو رہی ہے، مطلب کہ پہلے آپ نے اس کو ڈوری کے ساتھ اچھی طرح سے سیٹ کر لینا ہے، جہاں سے آپ کی جو ڈوری ہے وہ ٹرن ہوگی نا وہاں پہ آپ نے جو پٹی ہے وہ کٹ کر لینی ہے اس طرح سے، ٹھیک ہے۔ اب اس پٹی کے اوپر آپ نے سلائی لگا دینی ہے دونوں سائڈوں پہ اس طرح سے، سلائی لگانے کے بعد آپ جہاں پہ آپ نے ڈوری جو ہے وہ ٹرن کرنی ہے، جو سا ڈیزائن آپ نے بنانا ہے اس طرح سے آپ نے چاک کی مدد سے ڈرا کر لینا ہے۔ اگر آپ نے یہی ڈیزائن جو ہے وہ ڈوری کا بنانا ہے تو اسی طرح سے آپ نے یہاں پہ اس طرح سے اس کی جو ہے وہ ڈرا کر لینا ہے اس طرح سے بالکل، اور اس کی جو ٹوٹل لمبائی میں رکھ رہی ہوں ڈوری کی وہ تقریباً 15 انچز تک ہے یہاں پہ۔ اب یہ دیکھیں اس طرح سے میں نے اس کی مارکنگ کر لی ہے، اب یو کی مدد سے میں ڈوری کو پہلے اچھی طرح سے پیسٹ کر لوں گی تاکہ ہماری جو ڈوری ہے وہ فنشنگ کے ساتھ لگ سکے بالکل کنارے کے ساتھ، یہاں پہ یہ دیکھیں تھوڑی تھوڑی سی میں فیبرک گلو لگا رہی ہوں یہاں پہ اس طرح سے دیکھیں۔ اچھا ڈوری کی جو سلائی یہ دیکھیں ہوتی ہے وہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی، یہ آپ نے بالکل بھی سیدھی سائڈ پہ شو نہیں ہونے دیں، یہ آپ نے نیچے رکھ کے اس طرح سے بالکل سیٹ کرتے ہوئے یہاں پہ آپ نے بالکل اس کے کناری پہ جو ہے وہ پیسٹ کرتے جانا ہے، ٹھیک ہے، اس طرح سے بالکل صفائی کے ساتھ۔ جو سلائی اگر آپ کی سیدھی سائڈ پہ نظر آئے گی تو وہ بہت بری لگتی ہے، فنشنگ کے ساتھ آپ نے کام کرنا ہے۔ اچھا یہاں پہ ڈوری میں نے پہلے سے ہی ریڈی کی ہوئی ہے، ایک پنک کلر کی اور ایک گرین کلر کی، اگر آپ کو اس کی ڈیٹیل ویڈیو چاہیے تو چینل وزٹ کریں، آپ کو اس کی ڈیٹیل ویڈیو مل جائے گی، یہاں ویڈیو کے اینڈ سکرین پہ میں اس کی جو ویڈیو ہے وہ مینشن کر دوں گی۔ اب یہ دیکھیں جو میں نے مارکنگ کی ہوئی ہے اس کے اوپر بالکل رکھتے ہوئے یہاں پہ میں نے پہلے فیبرک گلو لگائی تھی، فیبرک گلو کو آپ نے تھوڑا سا ڈرائی ہونے دینا ہے، پھر اچھی طریقے سے آپ کی جو ڈوری ہے اس کے اوپر پیسٹ ہوتی جائے گی، یہاں پہ یہ دیکھیں ایک ڈوری جو ہے وہ میں نے لگا لی ہے، اب دوسری جو پنک والی ڈوری ہے بالکل اس کے ساتھ بغیر کسی سپیس کے آپ نے رکھتے ہوئے یہاں پہ اس کو اچھی طرح سے پیسٹ کرتے جانا ہے صفائی کے ساتھ، اس کی ایک بہت ہی یونیک سی لک آ جاتی ہے، یہ ڈیزائن جو ہے وہ بہت زیادہ آج کل وائرل ہے۔ ڈوری کا جو بھی ڈیزائن اگر آپ نے اگر آپ کو یہ نہیں بنانا تو آپ کوئی بھی ڈیزائن جو ہے وہ اپنی مرضی سے بنا سکتے ہیں ڈوری کو ٹرن کر کے۔ اگر آپ چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ جب بھی کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکیں۔ اس طرح کے بہت ہی خوبصورت اور یونیک آئیڈیاز آپ کو چینل پہ ملیں گے، نیک کے خوبصورت سے ڈیزائن بالکل ٹرینڈ کے مطابق آپ کو بہت ہی ایزی طریقے کے ساتھ میں نے شیئر کی ہوئی ہیں، آپ چینل کو وزٹ کریں، انشاءاللہ آپ کو بہت ہی پسند آئیں گے۔ اب یہ دیکھیں جو ڈوری میں نے لگائی ہوئی ہے یہاں پہ باریک باریک میں ٹانکے لگاؤں گی، پہلے پنک کلر کے اوپر یہاں پہ بالکل سیم دھاگے کے ساتھ آپ نے اس کے اوپر چھوٹے چھوٹے ٹانکے لگانے ہیں تاکہ آپ کی جو ڈوری ہے وہ واش ہونے کے بعد اترے نہیں۔ فیبرک گلو تو صرف وقتی طور پر یوز کی جاتی ہے فنشنگ کے لیے، بعد میں اس کے اوپر سٹچنگ جو ہے وہ ضروری ہوتی ہے۔ اب یہ ڈوری جو ہے وہ گول ہے اور تھوڑی موٹی ہے، اس کے اوپر سلائی جو ہے وہ فنشنگ کے ساتھ نہیں لگتی ہے، تو اس طرح سے ہم اس کے اوپر باریک باریک جو ہے وہ ٹانکے لگا دیں گے۔ گرین ڈوری کے اوپر آپ نے گرین دھاگے کے ساتھ آپ نے ٹانکے لگانے ہیں، اس طرح سے پنک کے اوپر آپ نے پنک دھاگے سے اس طرح سے ٹانکے لگا کے اس کو اچھی طرح سے آپ نے فنشنگ کے ساتھ ریڈی کر لینا ہے۔ یہاں پہ یہ دیکھیں یہ ہے اس کی فائنل لک، میں نے تین جو ہے وہ موتی لگا دیے ہیں 3 کلر کے، یہ دیکھیں 2 پنک ہے اور ایک پرپل ہے۔ نیچے میں نے ایک ٹسل بنا کے لگا دیا ہے سیم اسی کلر کا جس کلر کے ہم نے ڈوری بنا کے لگائی ہے، یہ دیکھیں چھوٹے چھوٹے جو ہے وہ ٹانکے لگا رہے ہیں تو کتنی خوبصورت اس کی لک آ رہی ہے۔ تین میں نے بیٹس لگا دیے ہیں چھوٹے سائز کے، یہ دیکھیں سائڈ پہ میں نے یہ دیکھیں کنچے ٹانکے سے امبرائڈری کر دیا ہے 2 کلر کے ساتھ، یہاں پہ یہ دیکھیں کتنی خوبصورتی کے ساتھ ہمارا جو نیک ہے وہ ریڈی ہو گیا ہے۔ ٹسل بنانے کی ویڈیو بھی میں آپ کے ساتھ آلریڈی شیئر کر چکی ہیں، چینل کو وزٹ کریں آپ کو مل جائے گی۔ اور ماشاءاللہ سے یہ ہے اس کی فائنل لک، کتنا ڈیسنٹ اور یونیک سا ہمارا نیک ڈیزائن ریڈی ہے ڈوری کے ساتھ۔ یہ ڈیزائن آج کل بہت زیادہ وائرل ہے، آپ بھی اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا اور ویڈیو کو لائک اور ایک پیارا سا کمنٹ لازمی کیجیے گا۔ آپ کو یہ ڈیزائن کیسا لگا مجھے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔